बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आज भी प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लाम का निज़ाम तालीम, अहद रिसालत, खिलाफत राशिदा और बनु उमैया का मुताला जारी रखेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह आज इस सिलसिले में हमारी ये 20वीं नशिस्त है और अभी तक हम इस किताब के बाब अव्वल से बाब चहारम तक मुकम्मल कर चुके हैं। अब बाब पंजम में अहद खिलाफत राशिदा में आज हम मुताला करेंगे हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का अहद खिलाफत 36 से 40 हिजरी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अहद खिलाफत इख्तलाफात और खाना जंगी में गुजरा व तामीरी काम की तरफ बहुत कम तवज्जो दे सके। इनकी खिलाफत का ज़माना भी मुख्तसर था, ताहम तालीमी तहरीक बदस्तूर जारी रही। बुज़ुर्ग सहाबा दर्स व तदरीस में मशगूल रहे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा सबसे पहले मुसलमान होने वाले लोगों में से हैं। आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में रह के इल्म हासिल किया। सहाबा के दरमियान आप आलिम की हैसियत से मुमताज़ थे। कुरान मजीद के हाफिज़ थे। जिन बुज़ुर्ग सहाबा से आम लोग कुरान मजीद पढ़ते थे उनमें एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। अबू अब्दुर्रहमान सलमी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ही कुरान मजीद पढ़ा था। हज़रत अली बहुत बड़े मुदर्रिस थे, उस्ताद, शागिर्द और तदरीस के मुतालिक आपके अक़वाल ज़ेरीन किताबों में मिलते हैं। चंद का जहाँ ज़िक्र किया जाता है। इल्म की फजीलत आपसे मुख्तलिफ अंदाज से वाज़ा फरमाई है। आपने फरमाया, इल्म माल से बेहतर है। माल की हिफाजत करनी पड़ती है मगर इल्म तुम्हारा निगहबान बन जाता है। माल खर्च करने से कम हो जाता है मगर इल्म खर्च करने से बढ़ता है। आलिम हाकिम है और माल महकूम है। मालदार फना हो गया लेकिन इल्म वाले ज़िंदा हैं और रहती दुनिया में ज़िंदा रहेंगे। बेशक इनके जिस्म मिट गए मगर इनके कारनामे मिटने वाले नहीं। आपने फरमाया, इल्म हासिल करो मगर आलिम के ज़ेवर से आरिसा हो जाओ। इल्म हासिल करो मगर पहले अक़ल के ज़ेवर से आरिसा हो जाओ। उस्तादों और शागिर्दों से आजी और इनकसारी से पेश आओ। जब बार आलिम बनकर ना रहो, बातिल तुम्हारे हक़ को ज़ाया न कर दे। याद रखो, इस इबादत का कोई भलाई नहीं जो तफ़क्कुर से खाली हो। इस इल्म में कोई फ़ायदा नहीं जो फ़हम से खाली हो। इस तिलावत का कोई फ़ायदा नहीं जो तदब्बुर से खाली हो। आदमी अपने हुनर, इल्म व बसीरत से है। आदमी का मर्तबा इस कदर है जितना इसके अंदर हुनर है। लिहाजा इल्म में गुफ्तगू करो ताकि तुम्हारे रुतबे ज़ाहिर हों। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, हज़रत अली का ये कौल बड़ा हकीमाना है। आदमी 3 किस्म के हैं, आलिम रब्बानी, निजात का ख्वाहिशमंद तालिब इल्म और बकिया लोग वो हैं जो हर आवाज़ पर दौड़ जाते हैं, गंवार हैं। दिल को आज़ाद भी छोड़ दिया करो। दिल खुश नुक्ते भी सोचा करो ताकि जिस्म की तरह दिल भी थक जाते हैं। यहाँ दिल से मुराद जहन है या गौर फ़िक्र की तरगीब है। एक दिन हज़रत अली मस्जिद से बाहर निकले। पीछे पीछे एक हजूम भी साथ चल रहा था। आपने मुड़ कर देखा और फरमाया, इस हालत में देखकर किसका दिल दुरुस्त रह सकता है। कदमों की चाप का शोर बेवकूफ़ों को बिगाड़ देता है। इल्म, फसाहत बयान। एक पहलू जिसमें हम वो अपने असरों से मुमताज़ थे वो ये है, वो फसीह बलीग ख़तीब थे। इनके ख़तीबों की फसाहत और रवानी मशहूर थी। लोगों ने इनके खुतबों को याद कर लिया था। अमर वाक़ा ये है, फसाहत बलागत का मियार हज़रत अली हैं। इनसे ये फ़न जारी हुआ। अरबी ज़बान के सबसे पहले अदीब अब्दुल्लाह कातिब मरवान बिन मोहम्मद अल-हमारिम 132 हिजरी बनु उमैया के आखिरी खलीफा का मीर मुंशी था। वो बयान करता है कि मेरी तहरीरात में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खुतबात का फैज़ जारी है। मैंने इनके 70 खुतबात याद कर रखे हैं। इस तरह अरबी ज़बान का दूसरा नामी गिरामी
ادیب ابن مقفع 142 ہجری، ان کا بیان ہے کہ میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات سے اقتباس فیض کیا ہے۔ نہج البلاغہ، حضرت علی کے خطبات پر مشتمل یہ کتاب نہج البلاغہ مشہور ہے۔ اس کو علامہ شریف رضی 4002 میں جمع کیا ہے۔ ان کا نام نہج البلاغہ رکھا۔ ادبی حلقوں میں یہ معروف ہے، مگر اس میں الحاق کافی ہے۔ دیوان علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شعر کہتے تھے، مگر باقاعدہ شاعر نہیں تھے۔ آج بازار میں جو دیوان علی معروف ہے، اس میں بہت ہی کم اشعار کا انتساب حضرت علی سے کیا جا سکتا ہے۔ خود لفظ دیوان غمازی کر رہا ہے کہ یہ اہل ہند کی اختراع ہے۔ علم نحو، طلباء کے نقطہ نظر سے حضرت علی کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے انہوں نے علم نحو کا آغاز کیا۔ انہوں نے ابو الاسود وائلی کو نحو کے ابتدائی اصول بتائے۔ یہاں سے اس علم کا آغاز ہوا۔ بعد میں اس علم نے بہت ترقی کی۔ خلفائے راشدہ کے دور میں نظام تعلیم، خلافت راشدہ کے دور میں نظام تعلیم، عہد رسالت میں جو نظام تعلیم و تربیت قائم کیا گیا تھا، وہ درخت بویا گیا تھا، وہ عہد خلافت راشدہ میں پوری طرح پروان چڑھ گیا تھا۔ اس کی آبیاری خلفائے راشدین کے عہد میں کس طرح ہوئی، اس کا بیان اوراق میں پہلے پیش کیا جا چکا ہے۔ ذیل میں اس نظام کی بعض جھلکیاں پیش کی جا رہی ہیں۔ مدرسے کی اہمیت، حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس ایک شخص آیا۔ اس نے فضیلت جہاد کے متعلق سوال کیا۔ جواب میں آپ نے فرمایا، میں تمہیں جہاد سے افضل عمل کیوں نہ بتا دوں؟ جاؤ مسجد میں جا کر بیٹھ جاؤ، فرائض و سنت و علم دین کی تعلیم دینا شروع کر دو، یہ بہت بہتر ہے۔ اس میں قیام مدرسے کی ترغیب ہے۔ استاد کی نصیحت، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے استاد کو نصیحت کی کہ اپنے علم کے مطابق اپنی زندگی بسر کرو، تبھی علماء تمہاری طرف کھینچ کر آئیں گے۔ یہ میں دوبارہ پڑھتا ہوں، بہت ہی خوبصورت الفاظ ہیں یہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، استاد کو نصیحت کی اپنے علم کے مطابق اپنی زندگی بسر کرو، تبھی طلباء تمہاری جانب کھینچ کر آئیں گے۔ آداب استاد، زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے ایک جنازے میں شرکت کی، مگر ان کے سواری خچر ان کے سامنے لائی گئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے آگے بڑھ کر رکاب تھام لی اور سوار ہونے میں مدد فرمائی۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے رسول کی چچزاد بھائی، آپ کیا کرتے ہیں؟ اے رسول کی چچزاد، یہ آپ کیا کرتے ہیں؟ حضرت عبداللہ نے فرمایا، علماء کا احترام اسی طرح سے کیا جاتا ہے۔ اس پر انہوں نے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیشانی چوم لی۔ تلاوت قرآن مجید، صحابہ کرام 7 دن میں پورا قرآن مجید ختم کر لیا کرتے تھے۔ تعداد طلباء، حضرت ابو ہریرہ حافظ الحدیث سے جب وہ احادیث کا درس دیتے تھے تو ان کے حلقے میں 800 شاگردوں کا مجموعہ لگ جاتا تھا۔ طالب علموں کی آداب، طالب علمی کے آداب، حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا، صحابہ کرام میں سب سے زیادہ علم مجھے انصار کے پاس سے حاصل ہوا۔ گرمی کے دن ہوتے تھے، میں کسی حدیث کے متعلق دریافت کرنے کے لیے ان کے دروازے پڑا رہتا تھا۔ ظہر کے جب وہ باہر آئیں تو میں ان سے دریافت کروں فلاں حدیث کس طرح ہے، حالانکہ اگر میں ان کا دروازہ کھٹکھٹاتا تو باہر آ سکتے تھے، مگر مجھے ان کے آرام کا خیال تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جب تم کسی عالم کے مجلس میں پہنچو تو پہلے خاص طور پر اس عالم کو، پھر دوسرے حاضرین کو سلام کرو، پھر روبرو مؤدب ہو کے بیٹھ جاؤ، ہاتھوں سے اشارے نہ کرو، نہ آنکھیں مٹکاؤ، نہ استاد کے منہ پر یوں کہو فلاں بات اس طرح نہیں ہے اور یہ فلاں شخص نے یوں لکھا ہے۔ عالم استاد سے تکرار نہ کرو، ان کو سوالوں سے پریشان نہ کرو، کیونکہ عالم کی شان اس نخل کے مانند ہے جو خوشوں سے لدا ہوا ہے،
اور شیریں پھل مسلسل گراتا رہتا ہے۔ جزاک اللہ خیرن۔ انشاءاللہ اب ہم اس کتاب کا اس چیپٹر جو ہے عہد رسالت خلافت راشدہ کا آئندہ بھی مطالعہ جاری رکھیں گے۔ جزاک اللہ خیرن۔ خدا حافظ۔